بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوا الذي كلا في شانه ومرسلنا رحمت للعالمين صلوات لو جی خطبہ ختم سید بادشاہ میرے بعد تشریف فرما نے اجازت ہے جو ایک قصیدہ سناویے جناب میرے بعد سید بادشاہ میرے فیورٹ جا کر بیٹھے ہیں تے زیادہ دیر انہوں نے بلاونا نہیں قصیدہ پڑھیے نا جناب جناب سلیمان محمدی ٹردے مولا علی بادشاہ دے کول آئے قدمہ تے ہاتھ لا کے آدن زندگی بیت گئی دوہاڈی نوکری کر دیا آج واسطے حسن حسین دا ڈسو تا سی دوہاڈا اصلی نا کیے دوہاڈا اصلی نا کی علی بادشاہ دی آواز پیاں دی ہم وہ ہیں جن پر اسم کا اطلاق نہیں ہوتا حرف نہیں تھے ہم تھے علی بادشاہ فرما رہے ہیں جس دل کے اندر ہمارا بغض ہوتا ہے جب وہ قرآن کھولتا ہے تو قرآن اپنے معانی چھپا لیتا ہے قرآن ہمیں یاد ہے قرآن سے پہلے ہم لوگ ہی ایمان ہیں ایمان سے پہلے قرآن ابھی پردہ وحدت میں چھپا تھا تھا علم کسے حضرت عمران سے پہلے آباد رو تھا علم کسے حضرت عمران سے پہلے توحید کی پہچان نہ سرور کا پتا تھا اے شاہ نجف آپ کے عرفان سے پہلے اے شاہ نجف آپ کے عرفان سے پہلے تو کنڈ کر کے بہت رے جگر دے وچوں علی علی دی صدا بلندو سی اے شاہ نجف آپ کے عرفان سے پہلے اور جو تیری ولایت کو نہ تسلیم کرے گا دوزخ میں وہی جائے گا شیطان سے پہلے ہاں اے معیار جناب دا بسم اللہ کرا آباد رو وس دے رو قصیدہ پڑھیے جناب ولایت پڑھیے جناب پچھلے اندا وی ہے دل جناب ہاں ملا لازمی ہے اس میک دا بھی آواز کھول دے بنا میں مولا اے میرا مرشد قصیدہ میں شروع کیتا مولا دے ڈھیر سارا ذاکرہ پڑھیا قصیدہ علی لال ولا لازمی ہے ولا لازمی ہے بار بار آکھ رہے ہیں سوال کرو حسنین عباس بار بار جو آکھ رہے ہیں ولا لازمی ہے ولا لازمی ہے کیویں ولا لازمی زمانے ٹھہر بھی ٹھہر کیڑا سی ہے جندہ ہتھ لے رہے جی کھرام بسم اللہ کھرام یا علی علیہ السلام وسدے رو زمانے تجیویں خدا لازمی ہے تسی تیرا رجب زین اچھ رکھو تمہ شیر پڑھن لگا ولا لازمی ہے
ਇਥੋਂ ਸੈਣ ਮਰੀਆਂ ਹਟਾਈ ਗਈ ਏ ਉਥਾਂ ਮਾਇਲੀ ਦੀ ਬੁਲਾਈ ਗਈ ਏ ਪਤਾ ਈ ਖੁਦਾ ਖੂੰ ਜੋ ਖਿਆਲਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ आबाद रहो वसदे रहो पता है खुदा को जो क्या लाजमी है बिस्मिल्लाह करो आबाद रहो मालिक इन्हां दे बाबे दे दर्जात बुलंद करे कसाय दी दुनिया दे विच दो लफ्ज़ पहली बार इस्तेमाल होए उलिल आजम उलिल आमर उलिल आजम नबी जैंदे ते किताब नाजल होई तवज्जो है ना जनाब जैंदे ते किताब नाजल होई सेने हरम दे विच नबियां दे सुल्तान नबी आए भिरा ने भिरा नू हत्थां ते चाया ते मंजर कैसा ही मिला लाजमी है मैं की करा मैं पढ़ दई इन जा तुसी परेशान होए बैठे हो आबाद रहो बसदे रहो आबाद रहो और राजी बैठे हो जनाब बस इको शानी उस दे बाद दो वैंड बावेरा मिंबर सलवात सारे हजरात बुलंद आवाज नाल पढ़ो ए नजारा ना होंदा दिल लबिदा ए नजारा ना हो मसीत नु हाथ ला के आयो जो हसनैन अब्बास नाल नहीं बोलना ए मेहनत कुल नबियां दी सारी बर्बाद हो जांदी ए मेहनत कुल नबियां दी सारा जग बद इखलाक होवंदा दीन पाक अल्लाह दा मज़ जो भी मूसा नाल नु ते ईसा नाल मैनू रब दी सोवे आंदा पाक सरवर दी मेहनत ते गाजी दे बाबे दा जे पारा ना हो पहली बारी ओ शाम ज़ैनब दी ज़ारा दी घबरा गई वो मी वसदा वे के पत्रा दा बीबी कोल सजाद दे बड़ा अमीर बंदा है जिंदी अजे तक है नहीं निकली वसदा वे के पत्थरा दा बीबी कोल सजा गए मी वसदा वे के पत्थरा दा बीबी कोल सजा भल
लावी वसदा रहें वसदा रहें मी वसदा वे के पत्थरा दा बीबी कोल सजा भलावी जे रोमणी ते अगली गल सुने शराबी दे बिन चादरियों दी मा गई वो जद मिसले च मुनशी ना जाया बोल सैन कुमाद भला यार आखरी वैन ते सलाम पे करदा शाम दा बजारे एक तो के दो में प्यो पुत्र कैद भला भी कोशिश करी यार एक शामी टुरदा आ जनाबे सजाद कोला के आदे कह दिया कितों दा वसद सैयद आदे जदा उजड़ वंजिए वता सब नसब नहीं पुछींदे आदत तेनू वास्ता है मेरिया अखा चखा पा के गल कर जना क्यास तेनू वास्ता है मेरिया अखा चखा पा के गल कर बागर्द बाबे दी रात वदिए शामी आले पास डे के गल की दिए सैयदा दा चांद चांद रंदे वो मैं अख खोला या गैरत जिगार गुखा सर नंगे मैडी जिंदगी विच मान दिशा भला हुई रोमन आलिया आखरी वैन हिंदा दी कनीजे नाम नहीं दे बाजार चाहिए चंद कैदी परदादार दिठे स दौड़ दियो हिंदा दे कोल आइए कोल क्या दिए बाजार च कैदी वे खाइया भला हो यार हिंदा दी आवाज पे आंदी है अपनी धी रमलाल पास डे के आदी बेटा मेरा निक्का जा कम कर रमला दी आवाज पे आंदी अम्मा हुक्म करके आखना चाहती है हिंदा दी वांजे डे के आ बाजार दे विच ते केड़े मुलाक दुखे दिया ने वो जिन्ना दे इस्तकबाल की दे तेरे प्यू बदमाश नहीं रो मनांदा यार भला हुई बस दारे इंदा दी मैं को खास कनीज ने डसे आए ते जेड़े दी तेरी दुर पैने वो आ गई है जैंद कन्ना चो ये खास के शिमर अला लानतुल्लाह